अस्सलाम वालेकुम। अदबी पब्लिकेशंस की जानिब से आप सबको खुश आमदीद। अदबी पब्लिकेशंस आज आपके लिए एक न्यू नावल स्टार्ट कर रहा है। नावल का नाम है ला, तहरीर है फ़ातिमा नूर की। तो चलिए देर के बिना लेकर चलते हैं आपको आज नावल की फ़र्स्ट एपिसोड की जानिब। ये सरज़मीन लाहौर है। अंदरून गलियों में चौबारे बने हैं। किसी चौबारे के पास मस्जिद है, सफ़ेद मेहराबों वाली मस्जिद। मस्जिद की छत से सामने वाले घर का कमरा नज़र आता है जिसकी खिड़की खुली है। खुली खिड़की से चूड़ियों की खनक बाहर निकलती है। कालीन पर सफ़ेद दुपट्टा पड़ा है। सफ़ेद लिबास वाली अलमारी के पास ठहरी है जो अपनी आंचल में सितारे बांध कर चलती है, जिसने पहाड़ों के बंजारे की चूड़ियाँ अपनी कलाई में सजा रखी हैं। मुअत्तर सबा वो बेड से कपड़े सामान चीज़ें उठाती अलमारी में रखती जा रही थी। सफ़ेद चेहरे पर मीठे मीठे आंसुओं के निशानात थे। बाल बिखरे थे। सामान रखकर नीचे पड़ा दुपट्टा झपट कर उठाया था। तुम क्या कहकर आ रही हो मुअत्तर? दरवाजे पर दानियाल ठहरा था। चेहरे पर अफसोस और मलामत लिए उसने नजरें चुरा ली। तुम वहीं थे और तुमने सुन लिया था जो मैंने कहा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया? चंद दिन से। हाँ, चंद दिन से। वो इसी अफसोस के साथ अंदर आया। ये मत करो। मैंने तय कर लिया है, मैं ये करूँगी। तैमूर भाई का ही सोच लो। तैमूर? हाँ, तैमूर। एक उसी का सोचती थी तो दिल डगमगा जाता था। मैं चाहती हूँ अब वो मेरा सोचे। तुम खुद अपना कहाँ सोच रही हो? अपना ही सोच रही हूँ। उसने गाल पर फिसलते आंसू एक बार फिर साफ किए। बेड पर बिखरा फालतू सामान उठाकर बैग में ठूसा। हमेशा कुर्बानी देने की ज़रूरत नहीं होती मुअत्तर। जब होती है ये वही वक्त है। खुद के लिए इतनी जालिम मत बनो। उसका सामान बांधता हाथ रुका। चंद लम्हे वो वहीं ठहरी रही, फिर आहिस्ता से थक कर नीचे बैठी। आंसू फिसल कर गिरने लगे। मैं दूसरों के लिए रहमदिल बनना चाहती हूँ दानियाल। दूसरे भी कौन? मेरे माँ बाप। मुझसे खुद के लिए रहमदिल बनने का मत कहो। खुद के लिए रहमदिल बन गई तो उनके लिए जालिम बन जाऊंगी। दानियाल दुख से उसे देखता आगे को हुआ। ये तुम्हारा फर्ज नहीं है, तुम अपनी खुशियों का सोचो। तुम चाहते हो मैं अपने बिस्तरे मर्ग पर पड़े बाप को छोड़कर अपनी खुशियों का सोचूं? इतनी बेहिस लगती हूँ तुम्हें? नजरें उठाकर दुख से उसे देखा। दानियाल चंद लम्हे को बिल्कुल चुप रह गया। फिर वो फर्श पर उसके साथ बैठा। मैं हूं ना? तुम्हारा होना काफ़ी नहीं है। बाबा को, अम्मी को मेरी ज़रूरत है। ऐसे में शादी के लिए कैसे हाँ कर दूँ? तैमूर कुछ अरसा इंतज़ार कर लेगा, कुछ अरसा तो कर ही लेगा। फुफ्फो नहीं करेंगे मोहतर। वह चुप रह गई, सर घुटने पर टिका लिया। आंख रो रो कर सूज गई थी। तैमूर मना लेगा उन्हें। उसकी आवाज़ खोखली थी, लहजा बेजान था। दानियाल तलखी से मुस्कुराया। वो फुप्पो की इजाज़त के बगैर सांस ना लें, फुप्पो को मनाएंगे? वो कुछ कहे बगैर सामने देखती रही और दानियाल उसे। वो मेरी मजबूरियां समझता है दानियाल। वो मेरी खातिर फुप्पो को मना लेगा। वो मोहब्बत का दावेदार है। जो मोहब्बत का दावा करता है वो निभाता भी है। वो सामने देखती बुड़बुड़ाई और फिर उठ खड़ी हुई। बाबा को दवाई दे दो। वह दानियाल का जवाब नहीं सुनना चाहती थी। वो कहता था तैमूर उससे मोहब्बत नहीं करता और वो ये जुमला नहीं सुनना चाहती थी। अम्मी बुड़बुड़ाती हुई उसे चारपाई पर बैठी थी जिस पर वो उन्हें छोड़ कर गई थी। बाबा भी वहीं थे। हसन चाचू भी। फुप्पो उसकी मौजूदगी में ही चली गई थी। वो शादी की तारीख लेने आई थी। उसके इनकार पर सबसे पहले उठकर वही गई थी। वो बेतासु चेहरे के साथ दवाई लाई, पानी भरा और बाबा के सामने किया। उन्होंने बिना कुछ कहे दवाई उठा ली। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया मोहतर? सबसे पहले हसन चाचू की आवाज़ सुनाई दी। मैं सिर्फ सबका भला सोच रही हूँ चाचू। इसे भला नहीं बेवकूफ़ी कहते हैं। वो लब भींचती खुद को कुछ कहने से बाज रख गई। तुम ही कुछ समझाओ हसन। रज़िया का मिजाज कैसा है सब जानते हैं। तैमूर के मजबूर करने पर वो शादी कर रही थी, अब बहाना मिल गया उसे भी। मेरे समझाने का कब असर होता है इस पर भाभी? आप लोगों ने ही सर पर चढ़ा रखा है। वो हलक में अटकते आंसू के साथ किचन की तरफ जाने लगी। रास्ते में सीढ़ियों के पास दानियाल ठहरा था। लम्हे भर को वो रुक गई। दानियाल की नज़र उसकी आंखों पर गई, फिर पीछे बैठे हसन चाचू पर। वो लबीन से आगे बढ़ा। मुअत्तर कुछ बेबसी से किचन में गई। ट्रे रखकर हाथ स्लैब पर रख लिए। वो आगे का मंजर जानती थी। इतनी ही आपको मुअत्तर की फिक्र हो रही है तो आप लोग हमारी मदद क्यों नहीं करते? चाचू ने चौंक कर सर उठाया, फिर अपने सामने खड़े 20 साला दानियाल को देखा। आंखों में नागवारी उभरी। तुम दूर रहो इस मामले से। मेरे घर का मामला है चाचू। जिसे आप बातें सुना रहे हैं वो मेरी बहन है। तो जाकर समझाओ अपनी बहन को कि ये बेवकूफ़ी ना करे। वो गुस्से में आते खड़े हो गए। दानियाल ने लब खींच लिए। वो ये बेवकूफ़ी नहीं करेगी अगर आप लोग बाबा का एहसास कर लें। वो ये बेवकूफ़ी नहीं करेगी अगर आप स्टोर से आने वाली कमाई का आधा हिस्सा भी बाबा की दवाइयों के लिए दे दिया करें। वो ये सब सिर्फ इसी वजह से कर रही है क्योंकि वो अपनी शादी पर होने वाले अखराजात से बाबा को बचाना चाहती है, ताकि वो पैसे बाबा के कैंसर के इलाज पर लग सके।
लम्हे भर को सहन में सन्नाटा छा गया था। इफ्तिखार साहब का सर मजीद झुक गया। साजिदा के कुछ कहने के लिए खुलते लब साकित हो गए। मोहतर ने स्लैब मजबूती से पकड़ ली। थकी चुकी थकी थकी आंखें मजीद रोना नहीं चाहती थी, लेकिन बेकाबू आंसू फिसलने लगे। मुझसे जो होता है वो करता हूँ दानियाल, सारी जिम्मेदारी मेरी नहीं है, जो है वो मैं निभा रहा हूँ। हसन चाचू को गुस्सा आया। और जो आप नहीं निभा रहे वो मुअत्तर निभा रही है। वो इस घर की बड़ी बेटी नहीं, बड़ा बेटा भी है। तुम अब मुझसे जबान चलाओगे? तुम खुद क्या कर रहे हो? हक छोड़ दो पढ़ाई, अगर इतनी ही फिक्र है इसकी तो। आपकी इत्तला के लिए पार्ट टाइम जॉब करता हूँ मैं, अपना खर्चा खुद बर्दाश्त कर रहा हूँ। जो चंद पैसे बच जाते हैं वो घर लाता हूँ। आपकी तरह नहीं हूँ जो हमारे हक पर भी डाका डाले बैठे हैं। सहन में जोरदार थप्पड़ की आवाज़ गूंजी। वह स्लैब से हाथ हटाती झटके से बाहर गई। सहन के दहाने पर कदम रुक गए। बाबा शशतर से हसन चाचू को देख रहे थे। अम्मी बेयकीनी से। और दानियाल? दानियाल मुँह पर हाथ रखे सुर्ख पड़ती आंखों में गुस्सा लिए उन्हें घूर रहा था। ये तरबियत है तुम्हारी? चचा के आगे जबान चलाओगे अब? आपकी हिम्मत कैसे हुई? दानियाल! वह झट से आगे आई और उसे थामा। दानियाल के अल्फाज मुंह में रह गए। तुम जाओ यहाँ से। उसके बाजुओं को थाम कर पीछे किया। आंखों में ढेरों इल्तिजा थी, नम आंखें। चाचू कहलवाने के भी हकदार नहीं हैं आप। इससे अच्छा आप यहाँ आया ही ना करें। वो चिल्लाया। तुम चुप कर जाओ वरना। वो गुस्से से खोलते उसकी तरफ बढ़े जब वो बीच में आ गई। प्लीज़ चाचू प्लीज़। वो बेबसी से उनको देखा। जबान काबू में रखो इसकी, मेरे पैसों से घर चलता है और मुझ पर ही भौंक रहा है। वो गुस्से से खोल रहे थे। मुझे आपसे ज़्यादा जबान चलानी। दानियाल चुप कर जाओ, खुदा का वास्ता चुप कर जाओ, खुदा का वास्ता जाओ यहाँ से। उस तक आते उसे धक्का दिया। दानियाल ने हसन चाचू से नजरें हटाकर उसे देखा। गहरी धूंकने की मानीन चलती सांसों से वो चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर बाहर की तरफ बढ़ गया। इसी दिन के लिए कहता था कि कंट्रोल करें इस पर, देखें कैसे। उसने मजीद नहीं सुना, झटके से बाबा की तरफ गई। वह सीने पर हाथ रखे हुए थे, आंखें बंद हो रही थी। बाबा! उसकी चीख सहन में गूंजी। चाय का पानी उबल उबल कर स्याह हो गया था, लेकिन वो उसी तरह साकित खड़ी थी जब किसी ने आकर गैस बंद की। किसके हिस्से की सजा इस बेचारी को दे रही हो? चौंक कर सर उठाया और जैसे किचन की बासी फिजा में गुलाब की महक फैल गई। तैमूर! वो सामने ठहरा था, नेवी ब्लू पैंट पर सफ़ेद शर्ट पहने, गालिबन ऑफिस से सीधा यहीं आया था। खुश शक्ल, लंबे कद वाला तैमूर हैदर। तुम्हें तो याद आई नहीं, सोचा मैं ही मिलाऊं। वो मुस्कुराकर कहता सामने स्लैब से टेक लगा गया। बाबा की तबीयत खराब हो गई थी, अम्मी बता रही थी। उसका चेहरा संजीदा, आवाज़ हमवार हो गई। मातर ने पीछे होते कुर्सी से टेक लगा ली। तुम उनसे मिलने आए हो? हाँ। कुछ लम्हे वो दोनों खामोश हो गए। शादी से इनकार क्यों किया है तुमने? इनकार नहीं किया, फिल वक्त शादी से इनकार किया है। तस्दीक की। वजह? तुम जानते हो। मेरे पास तुम्हारे पास 2 साल से यही वजह है मोहतर। मेरे पास सिर्फ एक यही वजह है तैमूर। उनका इलाज हो रहा है, वो ठीक हो जाएंगे, उसने तसल्ली दी। जब तक वो ठीक नहीं होते तब तक तुम मुझे वक्त नहीं दे सकते। मैं तुम्हारे कहने पर 2 साल अम्मी को रोक चुका हूँ। तब अभी मामू को कैंसर डायग्नोज हुआ था, अब मजीद नहीं। वो कुछ बेबसी से उसे देखने लगी। तैमूर ने शाने ढीले छोड़े। यूं मत देखो मोहतर सबा, यूं मत करो तैमूर हैदर। आखिर क्यों? तुम हमारे हालात से वाकिफ़ हो तैमूर। बाबा के इलाज पर सारा पैसा लग रहा है। मैं जो थोड़ा बहुत कमाती हूँ वो भी, जो थोड़ा बहुत हसन चाचू देते हैं वो भी। हमारे हालात ऐसे नहीं हैं कि मेरी शादी पर खर्चा किया जा सके। हम सादगी से सब कर लेंगे। फूफा नहीं चाहेंगे सादगी से, वो धूमधाम से सब चाहते हैं। शादी के बाद वो मेरी जॉब के हक में नहीं है और मैं जॉब नहीं छोड़ना चाहती। मुझे तुम्हारी कमाई की ज़रूरत नहीं है, इस घर को है। मैं शादी के बाद भी अपने ख़ानदान को सपोर्ट करना चाहती हूँ। उसकी आवाज़ में शदीद तरीन बेबसी लौट आई थी। तैमूर ने गहरी सांस ली। तुम क्या चाहती हो? कुछ वक्त दे दो, सिर्फ कुछ वक्त। तैमूर कुछ देर उसे देखता रहा। कितना वक्त? उसके पास जो जवाब था वो भारी था, लेकिन उसे देना था। जब तक मैं वापस नहीं आ जाती। वापस? वो चौंका। मुअत्तर अगले कई लम्हे उसे देखती रही। जवाब मुश्किल नहीं था, लेकिन उसे तैमूर को यह जवाब देना मुश्किल लग रहा था। मैंने इंग्लैंड के वीज़े के लिए अप्लाई किया था। व्हाट? वो बेयकीनी से कहता सीधा हुआ। नादिर भाई ने एक जॉब का बताया था, उनके दोस्त को कुछ लड़कियों की काम के लिए ज़रूरत है। यहाँ इतने पैसे नहीं मिलते कि मैं बाबा का इलाज करवा सकूँ। मैं बाहर जाना चाहती हूँ तैमूर। वो तेज़ी से कहती वजाहत देने लगी। उसे डर था कि वो नाराज़ हो जाएगा। दिमाग ठीक है तुम्हारा? किसकी इजाज़त से ये हरकत की तुमने? वो लम्हों में उसके सर पर पहुंचा। अभी किसी को नहीं बताया, सिर्फ तुम्हें बता रही हूँ। बता रही हूँ? यानी पूछ भी नहीं रही? वल्लाह मुअत्तर सबा वल्लाह।
وہ بے یقین تھا۔ میں مجبور ہوں تیمور۔ اس کے آنسو بہہ نکلے، اپنی بے بسی، اپنی حالت پر جی بھر کر رونا آیا۔ میں اپنے باپ کو مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ ہمارے پاس مزید کچھ نہیں بچا جو بیچ سکیں، کچھ نہیں بچا جو میں اپنے باپ کو بچانے کے لیے دے سکوں۔ میرے پاس پوری دنیا ہوتی تو اپنے باپ کے لیے وہ بھی دے دیتے، لیکن میرے پاس پوری دنیا نہیں ہے۔ جو ہے وہ میں دے رہی ہوں۔ بس کر دو یہ ذمہ داری کے بہانے معطر، ایک تم نہیں ہو اس گھر میں، دانیال بھی ہے، اس پر بھی کچھ ذمہ داری آنے دو۔ اسے ان آنسوؤں پر رحم نہیں آیا تھا، غصہ ہر شے پر غالب تھا۔ وہ پڑھ رہا ہے تیمور، جو کر سکتا ہے کر رہا ہے۔ مجھے بتاؤ میں کیا کروں؟ جو بابا کی پینشن ہے، جو میری تنخواہ ہے، وہ سب دے کر بھی میں انہیں نہیں بچا پا رہی۔ وہ وہیں کرسی پر بیٹھتی چلی گئی۔ تیمور غصے سے اسے گھور رہا تھا۔ تم اس اذیت کو نہیں سمجھ سکتے، تم نہیں سمجھ سکتے جب آپ کو لگے آپ کا عزیز ترین شخص آپ سے چھینا جا رہا ہے اور آپ اسے بچانے کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ اس کی کرسی کے سامنے آیا۔ مجھ سے وہ مت مانگو معطر جو میں نہیں دے سکتا۔ میں جتنا کر سکتا تھا کر لیا، جتنا تمہیں سپورٹ کر سکتا تھا کر لیا، لیکن تمہارے نزدیک ہر شے اہم ہے سوائے تیمور حیدر کے۔ میں نے تم سے پہلے دن سے کہا تھا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، لیکن میری انا مجھے زیادہ عزیز ہے۔ تم میری انا کو ٹھیس پہنچا رہی ہو۔ اتنا بڑا فیصلہ بنا پوچھے تم منع کر دیتے۔ یقیناً کر دیتا، اب بھی کر رہا ہوں، تم نہیں جاؤ گی، یاد رکھنا۔ اس کا لہجہ سخت ترین ہو گیا۔ میں مجبور ہوں تیمور۔ وہ سمجھتا کیوں نہیں تھا؟ وہ اتنا خود غرض کیوں بن رہا تھا؟ یہ لفظ میں 2 سال سے سن رہا ہوں۔ 2 سال سے میں تمہاری مجبوری کی وجہ سے امی کو روکے ہوئے ہوں۔ اب مزید نہیں۔ تم خود طے کر لو، میں یا تمہاری مجبوریاں، فیصلہ تمہارا ہوگا۔ جو ہوگا بتا دینا، لیکن اب مزید نہیں۔ وہ غصے سے چبا چبا کر کہتا جھٹکے سے باہر چلا گیا۔ معطر نے جھکا سر نہیں اٹھایا تھا۔ اس کے دل میں بہت تکلیف اٹھ رہی تھی۔ اور پھر تیمور نے سب کو بتا دیا کہ وہ انگلینڈ جانے کا سوچ رہی ہے۔ گھر میں سب سے پہلے طوفان حسن چاچو لے کر آئے۔ وہ غیرت کی اس مٹی سے بنے تھے جن کے نزدیک عورت صرف گھر چلانے کا کام کر سکتی ہے۔ اسی غیرت میں آ کر سب کے سامنے اسے جانے کیا کیا کہا۔ کس سے پوچھ کر اتنا بڑا فیصلہ لے رہی ہو؟ مر گیا ہوں کیا میں؟ بھائی مر گیا تمہارا؟ تو پھر اٹھائیں خرچ۔ ہر ماہ ان کی دوائی آتی ہے، ہر 3 ہفتے بعد ایک ڈوز لگتا ہے، اس ایک ڈوز کی قیمت لاکھوں میں ہے۔ بتائیں دے سکتے ہیں اتنا پیسہ؟ وہ تنک کر کہتی، ان کے سامنے آئی، بہت ہوا، اب خود کے لیے خود ہی بولنا تھا۔ اب تم بھی میرے سامنے آ جاؤ۔ میں سامنے نہیں آ رہی، آپ کو اتنا شوق ہے تو بھریں بابا کی دوائی کے پیسے۔ بس کر دو تم دونوں۔ صوفے پر سفید شلوار قمیض پہن کر بیٹھے افتخار صاحب چلائے، سارا جھگڑا میری وجہ سے لگا رکھا ہے، اس سے اچھا تو میں۔ ان کا جسم کھانسی کے باعث جھٹکے کھانے لگا۔ وہ تیر کی تیزی سے ان تک پہنچی۔ بابا آپ تو ٹینشن نہ لیں، ضد چھوڑ دو معطر، مت کرو اتنا سب، کیوں میرے سر پر بوجھ لاد رہی ہو؟ وہ کھانسنے کے بیچ بمشکل بولے۔ اس نے حلق میں اٹکتے آنسو اندر دھکیل دیا، ان کا ہاتھ تھاما۔ مجھے مت روکیں بابا، آپ کو کوئی احسان یا قرض مجھ پر نہیں ہے، لیکن مجھے اپنا فرض تھوڑا سا تو ادا کرنے دیں۔ کیوں کر رہی ہو اتنا سب؟ کیونکہ میں آپ کو مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی، بہت دکھ اور بے بسی سے کہا۔ ان کا پورا وجود ساکت ہوا تھا۔ میرا دل اس خیال سے مرنے لگتا ہے، میں صرف آپ کو نہیں خود کو بھی بچانا چاہتی ہوں بابا۔ افتخار صاحب کے کاندھے ڈھیلے پڑے۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں کو دوسرے شہر جانے کی اجازت نہیں ہے معطر، تم دوسرے ملک جانے کی بات کر رہی ہو۔ یہاں کچھ نہیں ہو سکتا بابا، نادر بھائی کہہ رہے تھے کہ بہت اچھی جاب ہے، میں وہاں کچھ نہ کچھ اور بھی کر لوں گی، یہاں رہی تو کچھ نہیں ہو پائے گا، مجھے یہ کرنے دیں۔ پیسے کہاں سے آئے تمہارے پاس ویزے کے لیے؟ خاموشی سے روتی امی نے پہلی بار سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کا ہاتھ بابا کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ کھڑے ہوتے اس نے سب پر ایک نظر ڈالی، بابا، امی، چاچو، چاچی۔ دانیال گھر سے غائب تھا، وہ ہوتا تو وہ اکیلی نہ کھڑی ہوتی۔ میں نے زیور بیچ دیا۔ بیٹھک میں موت کا سا ناٹا چھا گیا۔ کون سا زیور؟ اس نے لب کاٹتے امی کو دیکھا۔ میرے جہیز کے لیے جو آپ نے رکھا تھا وہی۔ یہ دوسرا دھماکہ تھا جو اس نے کیا تھا۔ بیٹھک میں اتنی خاموشی چھائی کہ سوئی گرنے کی آواز بھی سنائی دے جاتی۔ تم اتنی بڑی کب سے ہو گئی کہ اتنے بڑے فیصلے لیتی بھی رہو؟ یا خدایا، وہ زیور میں کئی سالوں کے بعد بنا پائی تھی معطر۔ وہ گیا ہاتھ پیر چھوڑتی وہیں بیٹھ گئی۔ حفظہ چاچی کا منہ صدمے سے کھل گیا تھا۔ زیور؟ وہ زیور آپ نے میرے لیے ہی بنوایا تھا امی؟ تمہارے لیے بنوایا تھا، لیکن اس لیے نہیں کہ بیچ دو۔ یہ کیا کیا تم نے؟ ساری شہ نادر نے دی ہے اسے، میں بلاتا ہوں اسے۔ حسن چاچو غصے سے اسے گھورتے نادر بھائی کو کال میں لانے لگے۔ وہ انگلیاں مروڑتی وہیں ٹھہری رہی۔ پچھلے 2 سال میں اسے لگا تھا وہ اس گھر کا بڑا بیٹا ہے، اسے فیصلہ لینے کا حق ہے۔ اسے سوچ نے اسے اتنا بڑا فیصلہ کروا دیا، لیکن اب دل ڈر رہا تھا۔ چند لمحوں میں نادر بھائی وہاں آن موجود ہوئے۔ وہ اس کی کزن کے شوہر تھے، کسی ٹریول ایجنسی میں کام کرتے تھے جو بیرون ملک مسافروں کے لیے ویزے لگواتی تھی۔ محتر نے خود مجھ سے کہا تھا کہ اسے کسی اچھے کام کی تلاش ہے چاچو۔ میرا دوست انگلینڈ میں ہوتا ہے، اسی نے مجھے بتایا تھا کہ اسے چند ورکرز کی ضرورت ہے۔ تنخواہ کافی اچھی ہے، کم از کم اتنی ہے کہ افتخار چاچا کے علاج میں آسانی ہو جائے گی۔ میں صرف اس کی مدد کرنا چاہتا تھا۔
انہوں نے کاندھے اچکا دیے۔ حسن چاچو جواباً کچھ کہنے لگے۔ وہ کچن کے دروازے میں ٹھہری سب سنتی رہی۔ اسے کسی کا ڈر نہیں تھا۔ اگر بابا مان جاتے، اگر تیمور منع نہ کرتا، وہ دو لوگ اس کے لیے اہم تھے۔ وہ ان دو لوگوں کو ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اسکول کی عمارت سے باہر نکلتے وہ کسی رکشے کو ڈھونڈنے لگی۔ بیگ میں چند ہزار رکھے تھے، کاغذ کے چند ٹکڑے جن سے اسے بابا کی دوائی لینی تھی، مبشرہ کے کالج کی فیس جمع کروانی تھی، ان کی اسکول کی فیس، بجلی کا بل، گیس کا بل، گھر کا راشن۔ ذہن میں گویا ایک ماہ کا پورا حساب چل رہا تھا۔ اس کی چند ہزار کی تنخواہ تو صرف بل بھرنے میں چلی جاتی۔ بابا کی پینشن، راشن اور دوسرے چھوٹے موٹے اخراجات میں حسن چاچو جو دیتے وہ دوائی۔ وہ جھٹکے سے رکی، ہاتھ میں تھاما رجسٹر گر گیا۔ کوئی گاڑی اس کے بالکل سامنے آ کر رکی تھی۔ تھک تھک کرتے دل سے اس نے میچھی آنکھیں کھولی۔ سفید رنگ کی کار سے تیمور نکل رہا تھا۔ خود کو ڈھیلا چھوڑتے اس نے تھکی سی سانس خارج کی۔ بات کرنی ہے تم سے، میرے ساتھ چلو۔ وہ اس کے پاس آتا کچھ اکھڑ انداز میں مخاطب ہوا۔ اسے دیکھتے وہ نیچے جھکی اور تیمور کے پاؤں کے پاس پڑا رجسٹر اٹھایا۔ میں سن رہی ہوں۔ سیدھے ہوتے بیگ کاندھے پر درست کیا اور سینے پر ہاتھ باندھ لیے۔ میں نے کہا گاڑی میں بیٹھو۔ یہاں کیا بات کروں میں تم سے؟ جو کہنا ہے یہیں کہہ لو، مجھے جلدی ہے۔ تم 10 منٹ بعد بھی نہیں سن سکتی اب؟ وہ غصہ ہوا۔ مجھے گھر جلدی جانا ہے تیمور۔ وہ غصے سے کھولتا 2 قدم آگے آیا۔ تم نے اپنا فیصلہ نہیں بدلا؟ کون سا فیصلہ؟ انگلینڈ جانے کا۔ میری مجبوری؟ اپنی مجبوریوں کا رونا مت رو میرے سامنے، مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ وہ کچھ بے بسی سے اسے دیکھنے لگی۔ میرے بابا مر جائیں گے تیمور۔ میرا باپ بھی مر گیا تھا معطر۔ میں نے نہ ہی خود پر مظلومیت کے خول چڑھائے، نہ ہی اپنی زندگی روکی۔ میری ماں ہاجرہ کی شادی کرنے والی ہے 2 ماہ کے اندر۔ اگر تم مجبور ہو تو مجبور میں بھی ہوں۔ شادی سے انکار کیا کافی نہیں تھا کہ تم نے انگلینڈ جانے کا شوشہ بھی چھوڑ دیا۔ تم چاہتے ہو میں انگلینڈ نہ جاؤں؟ گہری سانس لیتے اس نے گویا اس کا آخری فیصلہ جاننا چاہا۔ ہاں، تم انگلینڈ نہیں جاؤ گی۔ ٹھیک ہے، لیکن ایک بات تم بھی میری مانو گے۔ کون سی بات؟ اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ میں فی الحال شادی نہیں کرنا چاہتی، مجھے کچھ اور وقت چاہیے۔ ہرگز نہیں، پلیز تیمور۔ بالکل بھی نہیں معطر، نہ میں مزید وقت دے سکتا ہوں، نہ امی دیں گی۔ ہاجرہ کے سسرال والے 2 ماہ میں شادی کرنا چاہتے ہیں، ہماری بھی تبھی ہوگی، یہ طے ہے۔ وہ سختی سے کہہ رہا تھا۔ میں یہ نہیں کر پاؤں گی۔ تو پھر وہ رکا۔ نظر اس کے ہاتھ پر گئی۔ اپنے ہاتھ میں پہنی میرے نام کی انگوٹھی واپس کر دینا۔ تیمور، معطر نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ بس معطر، مجھ سے مزید قربانی کی امید مت رکھنا۔ ہمارے رشتے کا فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، جو فیصلہ کرنا ہے کر دو۔ سرد لہجے میں کہتا وہ اپنی سفید گاڑی میں بیٹھا اور چلا گیا۔ معطر کا گلا رند گیا تھا۔ وہ واقعی یہ کہہ گیا تھا؟ تیمور حیدر۔ وہ معطر صبا سے یہ کہہ گیا تھا؟ یہ کیا کہہ گیا تھا؟ وہ جو پکی اینٹوں والے چھت پر کھڑے ہو کر کہتا تھا کہ تیمور حیدر کے دل پر معطر صبا کا چہرہ نقش ہے، وہ یہ کہہ کر گیا تھا اتنی آسانی سے؟ وہ صحن میں بیٹھی بچوں کی کاپیاں چیک کر رہی تھی۔ ساتھ دانیال بیٹھا تھا۔ حساب کتاب، راشن، فیسز، اخراجات کا ڈھیر۔ 2 دن بعد ڈوز لگوانی ہے بابا کو۔ اس نے رجسٹر بند کر دیا تھا۔ میں چھٹی لے لوں گی اسکول سے۔ تم پریشان ہو؟ نہیں، تیمور بھائی نے کچھ کہا ہے؟ وہ کیا کہے گا؟ تمہارے چہرے کی زبوحالی کے وہی ذمہ دار ہے۔ میرے حال میرے چہرے سے زیادہ زبوں ہیں۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا۔ تیمور بھائی تمہارے لیے اچھے شوہر ثابت نہیں ہوں گے معطر۔ وہ کچھ کیے بغیر رجسٹر کے صفحے کھرچنے لگی۔ یہ بات وہ پچھلے 2 سال سے کہہ رہا تھا۔ وہ پچھلے 2 سال سے اس سے لڑ رہی تھی۔ اب تو الفاظ بھی نہیں بچے تھے۔ وہ مجبور ہے۔ ہاں، دانیال کرب سے ہنسا۔ مرد کبھی مجبور نہیں ہوتا، وہ خود غرض ہے۔ ان کے اندر انا زیادہ ہے۔ جس مرد کے اندر انا زیادہ ہو وہ کبھی سچی محبت نہیں کر سکتا۔ وہ محبت نہ کرتا تو رشتہ کیوں بھیجتا؟ شاید وہ وقتی محبت تھی، یا شاید وہ صرف ضد تھی۔ تمہیں یاد ہے جب میں چھوٹا تھا تو میں ایک سائیکل لینا چاہتا تھا۔ بازار میں وہ سائیکل سب سے زیادہ مہنگی تھی۔ بابا نے صاف منع کر دیا۔ وہ چاہتے تھے میں اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے خود محنت کرنا سیکھوں۔ محنت کی صورت مجھے پاکٹ منی ہی نظر آئی۔ میرے 2-3 مہینے کی پاکٹ منی لگ جاتی، سو میں نے لگ جانے دی۔ 3 مہینے بعد جب وہ سائیکل مجھے مل گئی تو چند دنوں بعد اس نے میرے نزدیک اہمیت کھو دی۔ ضد تھی، پوری ہو گئی۔ جب پھپھو نے تمہارا رشتہ مانگا تھا تو بابا نے منع کر دیا تھا۔ میں نے تب بھی کہا تھا کہ وہ ضد میں آ جائیں گے۔ تمہارا رشتہ وہاں ہو گیا، ضد پوری ہو گئی، تو شاید محبت بھی باقی نہ رہی ہو۔ کم از کم مجھے یقین ہے وہ محبت کبھی نہیں تھی۔ تم بہت بے رحم اور تلخ ہوتے جا رہے ہو۔ وہ افسوس سے اسے دیکھنے لگی۔ میں حقیقت پسند بنتا جا رہا ہوں۔ جب میں نے اپنے باپ کو بیماری سے اکیلے لڑتے دیکھا اور اپنے رشتہ داروں کی بے حسی دیکھی تو میں نے یہ جان لیا کہ دنیا صرف ان کی ہے جو طاقتور ہیں۔ ہم طاقتور نہیں ہیں، اس لیے دنیا نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے۔ وہ صحیح کہہ رہا تھا۔ بابا کی بیماری کے بعد جیسے سب کے چہرے سے پردے اترے تھے، ہر ایک اصل روپ میں سامنے آیا تھا۔ اتنی حقیقت پسندی اچھی نہیں ہے، بری ہی صحیح۔ کاندھے اچکائے، پھر جیب سے چابی نکالی۔
चाचू ने पैसे देने थे, उनसे ले लेना, मैं मजीद उनका सामना नहीं करना चाहता। वो उठकर बाहर जा रहा था। उसने दानियाल की बात का जवाब नहीं दिया। मोबाइल पर तैमूर का मैसेज आया हुआ था, वो वही देख रही थी। आई एम सॉरी, मैं कुछ ज़्यादा ही तल्ख हो गया था। उसके लबों पर तल्ख से मुस्कुराहट उभरी। वो हर बार यूं ही करता था। वो जल्दबाज मर्द था, गुस्से का तेज़, हर बार दिल तोड़कर चोरी कर देता। वो हर बार माफ़ कर देती। दानियाल हर बार एक जुमला कहता, खुद को आज़ाद कर दो मुअत्तर, और मुअत्तर सबा को लगता था कि वो कैद नहीं थी। छत पर खड़े होकर नीचे देखते उसने गहरी सांस ली। सहन में सब जमा थे, बाबा, अम्मी, फुप्पो, चाचू। हाजरा के ससुराल वाले उसकी शादी की तारीख तय करने आए थे, तो फुप्पो ने दोनों भाइयों को भी बुला लिया था। उसका आने का दिल नहीं था, लेकिन तैमूर ने बतौर ख़ास आने के लिए कहा था, तो वो मना न कर सकी। रौनक सी थी जो लगी हुई थी, और वो ऊपर ठहरी थी महफिलों से दूर कोने में। नीचे झांकते उसने रुख मोड़कर सीढ़ियों को देखा। वहां से कदमों की आवाज़ आ रही थी। रुख वापस नीचे की तरफ कर लिया। वो जानती थी आने वाला शख्स कौन था। तुम्हारे अंदर किसी बुजुर्ग की रूह तो नहीं है? वो सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस उसके साथ आ खड़ा हुआ। लबों पर मुस्कुराहट थी। मुअत्तर सामने देखती रही। तन्हाई पसंद होना बुजुर्गी की अलामत है। भरी जवानी में तन्हाई पसंद होना बुजुर्गी से भी आगे की बात है। जिसके पास गम हो वो तन्हा ही होता है। तैमूर की मुस्कुराहट गायब हुई। तुम्हारे पास कौन से गम है? कौन से नहीं है ये पूछो। सुर्ख रंग का सादा, पैरों से नीचे तक जाता लंबा फ्रॉक पहने, दुपट्टा सीने पर फैलाए, वो किसी खुशनुमा महफिल का उदास मंजर लगती थी। क्या हम कोई और बात कर सकते हैं? हर वक्त गमों का रोना लेकर मत बैठ जाया करो यार। वो कुछ उकता गया। मुअत्तर ने नीचे के मंजर से नजरें फेर कर उसे देखा। उसे तैमूर की बात से दुख हुआ था। वो तसल्ली भी तो दे सकता था। और क्या बात करनी है? हमारी, हम दोनों की, हमारे मुस्तकबिल की। वो दायां कंधा दीवार के साथ लगाए बाजू सीने पर बांधे उसे देख रहा था। आंखों में जुगनू चमक रहे थे। सारी जिंदगी पड़ी है मुस्तकबिल के लिए तैमूर। मैं सारी जिंदगी में तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ। और मरना किसके साथ है? आह मोहतरमा, अभी जिंदगी गुजारी ही कितनी है और तुम मरने की बातें करने लगी हो। वो हल्का सा सी उदास शाम में किसी ने रंग छोड़ दिए थे। तैमूर रुक कर उसे देखने लगा। हंसती रहा करो। ये भी कह दो कि हंसते हुए अच्छी लगती हो। हंसते हुए सीधा दिल में उतरती हो। अच्छी तो हर वक्त लगती हो। वो दिलकशी से मुस्कुराया। ध्यान रखना, ये बातें सिर्फ वक्ती ना हो। उसने मंडेर पर कोहनी रखकर उसे देखा। तुम क्या सारी जिंदगी मुझसे ऐसी बातें सुनना चाहती हो? क्या हर्ज है? मैं प्रैक्टिकल सा आदमी हूँ भाई। एक दो जुमले किसी फिल्म से देखे बोल देता हूँ, इन्हीं पर गुजारा कर लिया करो। यानी तुम्हारे जज्बात भी कॉपिड हैं? अफसोस से उसे देखा। अल्फाज कॉपिड हैं, जज्बात नहीं। उसने मुस्कुराकर रुख फेर लिया। नजर फिर से नीचे गई। बाबा फुप्पो के साथ बैठे थे। उनकी बात सुनकर सर हिलाते हुए उसकी मुस्कुराहट सिमटी सिमटी। चोर नजरों से तैमूर को देखा। वो उसे ही देख रहा था। एक बात बताओ। आप बात पूछें, हम बताने को हाजिर हैं। कुछ मांगूं तो दोगे? सीधे होते हुए एक मान से पूछा। पूरे का पूरा तैमूर हैदर मांग लो। वो सीने पर हाथ रखे हल्का सा रुका। पूरे के पूरे तैमूर हैदर से कुछ और चाहिए। हुक्म जनाब। तुम फुप्पो को फिलहाल शादी के लिए मना नहीं कर सकते? तुम्हारे पास एक यही शय थी मांगने को? तैमूर का मूड बिगड़ा। फिल वक्त हाँ। मुअत्तर, वो कुछ बेबसी से आके को हुआ। यार मेरा भी कभी सोच लिया करो। हर वक्त बस अपने ख़ानदान की पड़ी रहती है तुम्हें। वो खफा हुआ था। अभी मेरा ख़ानदान जो है उसी का सोच रही हूँ। जब तुम ख़ानदान का हिस्सा बन जाओगे तो तुम्हारा सोचूंगी। बनने कहाँ दे रही हो ख़ानदान का हिस्सा? वो उंगलियां मरोड़ती आगे को हुई। प्लीज़ तैमूर, इतना तो कर ही सकते हो। मैं अपने बाप को बस भी कर दूँ? वो शदीद बेजारी से उसे टोक गया। तुम्हारे पास मामू के अलावा कभी कुछ होता भी है बात करने को? वो मेरे बाबा हैं तैमूर। उसे दुख हुआ। और हर वक्त उन्हें बीच में लाना ज़रूरी नहीं होता। तुम कभी कभी मुझे बेजार कर देती हो। यही हाल रहा तो मैं कुछ और सोच लूँगा। कुछ और? उसकी आंखों में कर्ब उतरा। हाँ कुछ और। मर्द हूँ भाई, तुम्हारे हर वक्त रोने से उकताहट होती है। ऐसे ही रहा तो छोड़ दूंगा तुम्हें। उसका दिल लम्हे में किरची हुआ। वो एक बार फिर इतनी बड़ी बात कितनी आसानी से कह गया था। वो चंद लम्हे उसे शाकी नज़रों से देखती रही, फिर झटके से नीचे की तरफ बढ़ी। आह खुदाया, एक तो तुमसे मजाक बर्दाश्त नहीं होता मुअत्तर। वो कराह कर उसके सामने आया। वो जो सीढ़ियाँ उतर रही थी उसके सामने आने पर रुकी। हटो आगे से। वो खफा होकर घूरा। मजाक था, बहुत बुरा था। सॉरी। सॉरी क्यों? जब छोड़ना है तो अभी छोड़ दो मुझे। वो गुस्सा थी। तैमूर ने कान खुजाया। इतनी आसानी से? इतनी आसानी से कह भी दिया था। कहना आसान है, करना मुश्किल। मुअत्तर सबा से कौन दस्तबरदार हो सकता है? बेबसी से कहता वो बेचारा बन गया। वह हनूज खफकी से देख रही थी। तुम्हारी ऐसी बातें तकलीफ देती हैं तैमूर। तुम्हारी वैसी बातें उकताहट में मुब्तला कर देती हैं मुअत्तर। चंद लम्हे होते हैं जब हम मिल लेते हैं, इसमें भी तुम अपने दुखड़े लेकर बैठ जाओ तो मैं उकताऊंगा ना। तुमसे अपने दुख नहीं बांटूंगी तो और किससे बांटूंगी? वो धीमी पड़ी। शायद वो ठीक ही कह रहा था।
اچھا ٹھیک ہے بابا، سوری، اب مان بھی جاؤ۔ اسے دھیما پڑتا دیکھ کر دنیا جہاں کے معصومیت چہرے پر لے آیا۔ مان گئی، اب ہٹو سامنے سے، سب نیچے انتظار کر رہے ہوں گے، کیا سوچیں گے؟ یہی تو مسئلہ ہے تمہیں، بس لوگوں کی فکر ہے۔ چند دن انتظار کرو، امی کل پرسوں تک آ رہی ہیں ڈیٹ فکس کرنے، پھر دیکھتا ہوں کون لوگ کیسے لوگ۔ وہ اپنی کہتا آرام سے نیچے اتر گیا۔ معطر کو ایک بار پھر بے بسی نے آن گھیرا۔ وہ شخص صرف اپنی منوانے والوں میں سے تھا۔ اس نے انگلینڈ جانے کا فیصلہ بدل دیا، شادی نہ کرنے کا قائم رکھا۔ وہ تیمور کو منا لے گی، وہ مان جائے گا، وہ محبت کا دعویٰ کرتا تھا تو نبھائے گا بھی۔ ہاں، اس کی بھی مجبوریاں تھیں، اس کی بہن کی شادی تھی، پھپھو گھر میں اکیلی ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، وہ بھی مجبور تھا، وہ بھی تھی۔ حالات شاید ان دونوں کے حق میں نہیں تھے۔ انگلینڈ جانے کا فیصلہ ختم کیا تو گھر میں سب اس سے شادی کا پوچھنے لگے۔ اس نے صاف منع کر دی۔ ایک بات اس نے تیمور کی مانی تھی، ایک اسے ماننی ہوگی۔ تعلق دو طرفہ تھا، قربانی بھی دونوں کو دینی ہوگی۔ جب تک بابا کا علاج چل رہا تھا وہ شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جب وہ سوچ نہیں سکتی تھی، پھپھو اس پر عمل کرنا چاہتی تھی۔ اگلے دن وہ پھر سے ان کے گھر میں موجود تھیں۔ بس افتخار بھائی، 1 ماہ کے بعد کی ڈیٹ فائنل کریں آپ۔ سامنے رکھے صوفے پر شان سے بیٹھی پھپھو سامنے رکھے صوفے پر بیٹھی نہیب سے بابا سے کہہ رہی تھی، جیسا تم چاہو رضیہ۔ وہ بس پھیکا سا مسکرائے۔ چائے اندر لاتی معطر نے کچھ بے بسی سے انہیں دیکھا۔ یہاں بیٹھو معطر، پیار سے اسے مخاطب کیا تو وہ ان کے پاس بیٹھ گئی۔ سیاہ رنگ کے سوٹ میں سفید رنگت کملائی ہوئی لگ رہی تھی۔ بس اب چند دن کے مہمان ہو تم۔ اس کے سر پر مصنوعی سا مسکراتے ہوئے پھیرا۔ وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ مسکراتے ہوئے ہاتھ پھیرا، وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ پھپھو نے بیگ سے چند پیسے نکالے اور اس کے ہاتھ پر رکھے، پھر بابا کو دیکھا۔ افتخار بھائی، آپ بس ٹینشن نہ لیں، زیادہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جہیز بھی جتنا ہو سکے اتنا دیجیے گا۔ ہوٹل تو تیمور نے کہا ہے کہ وہ بک کروا دے گا، ہم مل کر سب کر لیں گے۔ آخر میرے اکلوتے بیٹے کی شادی ہے۔ آپ کی مجبوریاں اپنی جگہ، لیکن میرے بھی کچھ ارمان ہیں۔ اس نے جھکا سر اٹھا کر پہلی مرتبہ بابا کو دیکھا تھا۔ پھپھو کی بات پر ان کا چہرہ پھیکا پڑا تھا۔ شفیق صحت مند چہرہ اب جھریوں زدہ ہو گیا تھا۔ انہیں اتنا بیماری نے نہیں توڑا تھا جتنا ان کی بیماری پر ہونے والے خرچے نے توڑا تھا۔ مضبوط نظر آنے کی کوشش میں خاموش ہو گئے تھے۔ نرمی اب بھی چہرے پر تھی، لیکن اس نرمی کو شکنوں نے چھپا لیا تھا۔ وہ چند لمحے انہیں دیکھتی رہی، پھر فیصلہ کن سانس لیتی پھپھو کی طرف رخ کیا۔ میں فی الحال شادی نہیں کر سکتی پھپھو۔ پھپھو کے ساتھ ساتھ افتخار صاحب بھی ٹھٹکے۔ معطر، نہیں بابا، مجھے کہنے دیں۔ وہ گردن سیدھی کرتی ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ ہم فی الحال اس پوزیشن میں نہیں ہیں پھپھو کہ میری شادی کا بلکہ دھوم دھام سے شادی کا خرچ برداشت کر سکیں، اور نہ ہی جہیز کا خرچ برداشت کر سکیں۔ آپ کی مجبوری کو میں سمجھتی ہوں، لیکن میری مجبوریاں بھی آپ کو سمجھنی پڑیں گی۔ تم شادی سے منع کر رہی ہو؟ ان کا لہجہ تیز ہوا۔ میں فی الحال شادی سے منع کر رہی ہوں۔ میں ایک ہی مطلب لوں گی۔ اس نے لب بھینچے۔ آپ غلط مطلب لیں گی۔ تیمور نے کہا میں انگلینڈ نہیں جا سکتی، میں نے مان لیا۔ اب میں کہہ رہی ہوں کہ فی الحال میں شادی نہیں کر سکتی، تو اسے میری بات ماننی پڑے گی۔ آپ لوگ ہاجرہ کی شادی کر دیں، لیکن میری طرف سے معذرت۔ نرمی لیکن دو ٹوک انداز میں کہتے وہ بیٹھک سے چلی گئی۔ سیڑھیوں کی طرف جاتے ہوئے اس نے بیٹھک کا دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز سنی۔ دل زور سے دھڑکا۔ وہ جانتی تھی کہ پھپھو کو برا لگا ہوگا، لیکن تیمور انہیں منا لے گا۔ اسے یقین تھا وہ انہیں منا لے گا، وہ اس کے لیے یہ کر لے گا۔ بچیوں کی کاپیاں چیک کرتے ہوئے اس نے گھڑی پر وقت دیکھا۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ گھر میں ہو کا عالم تھا، سب یقیناً سو چکے تھے۔ گردن کو مسلتے اس نے بیڈ سے ٹیک لگائی۔ زندگی 2 سال پہلے تک آسان تھی، سب ٹھیک تھا، سب ٹھیک ہو کر بہترین تھا۔ اس کا یونیورسٹی کا آخری سال تھا، دانیال کا پہلا۔ مبشرہ اسکول جاتی تھی اور مبشرہ کے ساتھ گھر میں خوش حالی نہ صحیح بدحالی بھی نہیں تھی۔ بابا نے سالوں اسکول کی نوکری کی تھی۔ ریٹائر ہونے پر ملنے والی رقم اور جمع کی گئی رقم سے اسٹور کھول لیا۔ چچا گھر میں فارغ رہتے تھے، انہیں بھی ساتھ ملا لیا۔ حالات مزید اچھے ہوتے گئے اور پھر انہی دنوں بابا کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ وہ عرصہ نظر انداز کرتے رہے، پھر جب چیک اپ کرایا تو کینسر کی تشخیص ہوئی۔ جو سب ٹھیک تھا وہ خراب ہو گیا، جو بہترین تھا وہ بدترین بن گیا۔ پہلے پہل تو سب صدمے سے اپنی جگہ جم گئے، پھر جب ہوش آیا تو آگے کا خیال ستانے لگا۔ اسٹور کی کمائی اچھی تھی، انہوں نے طے کیا وہ اسٹور بیچ دیں تاکہ بابا کا علاج کیا جا سکے۔ بابا نے منع کر دیا کہ وہ ان کی اولاد کا حق ہے۔ اولاد کا حق چچا نے قبضے میں لے لیا۔ وہ خلاف ہو گئے کہ ان کی بھی محنت ہے، اسٹور وہ چلا لیں گے، جو کمائی ہوگی وہ آدھی آدھی تقسیم کر لیں گے۔ بیچنے کا فیصلہ بے وقوفی تھی۔ شروع میں وہ رقم بھجواتے رہے، پھر آہستہ آہستہ رقم کم کر دی کہ اب کمائی نہیں ہوتی۔ وہ سوچتی تھی کہ اگر کمائی نہیں ہوتی تو انہوں نے گھر دوبارہ کیسے تعمیر کروا لیا تھا۔ دانیال سے غلط برداشت نہیں ہوتا تھا، وہ جو ہوتا کہہ دیتا۔ چچا سے بحث کی، دھمکیاں دیں، لیکن وہ کمزور تھا۔ بابا نے دکان چچا کے نام پر کھولی تھی، کاغذات چچا کے نام پر تھے، ان کے لیے سارے راستے بند ہو گئے۔ حالات بہتر سے بدتر ہو گئے، ہر شے بابا کے علاج پر لگ گئی، اور اب یوں تھا کہ وہ مقروض ہو گئے تھے۔ ان حالات میں وہ شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کے ذہن میں تیمور کی باتیں گونجنے لگی۔
وہ اس کی जवानी के अवाइल दिनों की पसंद था। वो 18 साल की थी जब पप्पू ने उसका रिश्ता अपने 23 साला बेटे के लिए मांगा था। उसने सब सुना था, सबसे सुना था कि वो उसके लिए अपनी माँ से लड़ा लड़ा था। जिंदगी में कोई आएगी तो वो मुअत्तर सबा होगी, वरना कोई नहीं। वो जानती थी पप्पू इस रिश्ते पर राजी नहीं थी। वो उनके ख़ानदान को कुछ खास पसंद भी नहीं करती थी। वजह उनका सौतेला ताल्लुक था, उसके दादा की पहली बीवी से थी। रिश्ते में खुद ब खुद कड़वाहट आ गई थी। कुछ वो उनसे ज़्यादा साहिब सरवत थे कि तैमूर का अपना बिजनेस था, घर था, गाड़ी थी, खुश शक्ल था। गई गुजरी तो वो भी नहीं थी, पुरकशिश शक्ल और पढ़ी लिखी थी। इंग्लिश में मास्टर्स किया था, लेकिन ये सब कुछ ऐसे पसे मंज़र में चला गया था। पप्पू को एतराज़ था, लेकिन तैमूर ने उन्हें मना लिया। वो उससे मोहब्बत करता था, वो उसकी मोहब्बत पर यकीन रखती थी, और ये यकीन उसे अब भी था। वो अब भी पप्पू को मना लेगा। मुअत्तर, बाबा की आवाज़ पर उसने चौंक कर सर उठाया। वो दरवाजे में ठहरे थे। झटके से सीधी होती वो उन तक आई। आपकी तबीयत तो ठीक है बाबा? चेहरे पर लम्हों में परेशानी फैली थी। ठीक हूँ बेटा, तुम्हारे कमरे की लाइट जली देखी तो यहाँ आ गया। वो आहिस्ता से पीछे रखी कुर्सी पर बैठ गए। बच्चियों का टेस्ट चेक करना था। उन्होंने सर हिला दिया, फिर सामने बैठने का इशारा किया। वो कुर्सी साइड पर करती उनके कदमों के पास बैठ गई। ये तुम्हारी बहुत बुरी आदत है। वो हल्का सा मुस्कुराई। आपके कदमों के पास बैठना अच्छा लगता है। औरत कदमों में रखी जाने वाली चीज़ नहीं है। ऊपर बैठो, शाबाश। वह नहीं उठी। आगे को होते सर उनकी गोद में रख दिया। इफ्तिखार साहब गहरी सांस लेकर रह गए। वो बहुत ज़िद्दी थी। दवाई ले ली थी ना आपने? मुबशरा ने दे दी थी। तुम दोनों बेटियों को सारा दिन मेरी दवा की फिक्र लगी रहती है। उसके सर पर धीरे से हाथ फेरा। वो कुछ कहे बगैर सामने देखती रही। खुली खिड़की के ऊपर धागा लगा था। खिड़की से बाहर तक जाता हुआ उस पर जोर लगा। चूड़ियाँ लगी हुई थी, चंद साथ चंद दूर। सजावट का अजीब तरीका। हवा से वह छन छन की आवाज़ पैदा करती। मुअत्तर, जी? ज़िद छोड़ दो बेटा। उसने सर नहीं उठाया। वो जानती थी वो यही बात करने आए होंगे। मैं ज़िद नहीं कर रही बाबा, जो भी है छोड़ दो। मेरे लिए ख़ुद को मत अजियत दो। उसने सर उठाकर उन्हें देखा। फ़र्ज़ कहते हैं इसे। तुम्हारा फ़र्ज़ नहीं है मुअत्तर। अपनी औलाद को ख़ुद के लिए तकलीफ़ में देखकर बहुत तकलीफ़ होती है। आपको तकलीफ़ में देखकर भी मुझे ऐसी ही तकलीफ़ होती है। मत करो इतना बेटा। औलाद को पाला है मैंने, अब जब औलाद पाल रही है तो दिल ची रहा है जैसे कोई। उसकी आंखों में आंसू जमा होने लगे, लेकिन बहुत दर्द के साथ उन्हें भी निगल लिया। ये मेरा फ़र्ज़ है बाबा। मैं 100 बार मरकर 100 बार ज़िंदा हो जाऊं, अपना फ़र्ज़ पूरा नहीं कर सकती। फिर मेरा हक समझ कर बात मान लो। उसने सर नफ़ी में हिलाया। आखिरी ख्वाहिश ही समझ लो मुअत्तर। उसका दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। ये मत कहीं। आखिरी ख्वाहिश समझ लो मुअत्तर। मेरी ज़िंदगी में ही अपनी ज़िंदगी संवार लो। तुम्हें खुश देख लूँगा तो सुकून से मर। मत कहीं, प्लीज़ मत कहीं। वो उनके घुटनों पर सर रखे रोती। दिल किसी ने चीर दिया था। खुदा का वास्ता मत कहें, चुप कर जाएं बाबा। चुप करने से हकीकत नहीं बदलेगी बेटा। ना तुम कुछ कर सकती हो ना मैं। ये सच है, सच। इस सच को मान लो। रज़िया मज़ीद नहीं सब्र करेगी, ये भी सच है। इस सच को भी कबूल कर लो। उसके सर को थपकर जैसे बचपन से में थपकते थे जब वो किसी से नाराज़ होकर आती थी। जब उसे कुछ चाहिए होता था तो वो आकर उनके घुटनों पर सर रखती थी और वो उसकी पसंदीदा चीज़ ले आते। उसे अभी कुछ चाहिए था, लेकिन अब उसकी पसंदीदा चीज़ वो नहीं ला सकते थे। उठो शाबाश, जाकर सो जाओ। कल रज़िया आ रही है, ज़िद मत करना अब। उसका सर उठाते वो धीरे से उठ गए। उन्होंने नहीं देखा वो रो रही थी। उसने नहीं देखा उनकी आंखें नम थी। बाबा चले गए। हवा बंद हो गई। चूड़ियों की खनक थम गई और वो वहीं बैठी रोती रही। जी तो डियर लिसनर्स, कैसे लगे आज के एपिसोड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर हाजिर होंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।